You are watching Qasasul Anbiya Official. शिर्क तलवार से शुरू नहीं हुआ था, न किसी बादशाह ने ऐलान किया था, न किसी फौज ने हमला किया था। शिर्क मोहब्बत से शुरू हुआ था, नेक लोगों की मोहब्बत से। एक कौम थी, वो अल्लाह को मानती थी, इबादत करती थी, मगर चंद सालों बाद वही कौम बुतों के सामने झुक गई। सवाल ये नहीं कि उन्होंने बुत क्यों बनाए, सवाल ये है कि शैतान ने दिलों में जगह कैसे बनाई। और फिर एक शख्स खड़ा हुआ, तन्हा, और उसमें ऐलान किया, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। शैतान ने फौरन शिर्क का हुक्म नहीं दिया। वो जानता था कि सीधी बगावत कामयाब नहीं होगी। उसने एक मशवरा दिया, इन नेक लोगों की याद में इनकी तस्वीरें बना लो ताकि तुम्हें इबादत का शौक मिलता रहे। ये मशवरा बज़ाहिर मासूम था। कौम ने तस्वीरें बना लीं। वक्त गुजरा, वो नस्ल खत्म हो गई जिसे असल मकसद मालूम था। नई नस्ल आई। शैतान दोबारा आया, इस बार एक और कदम के साथ। ये तुम्हारे बुजुर्ग थे, इनकी वजह से बारिश आती थी, इनकी वजह से रिस्क मिलता था। और यूं तस्वीर अलामत बनी, अलामत वसीला बनी, वसीला माबूद बन गया। कुरान इनके नाम महफूज करता है, वद, सुआ, यगूस, यऊक, नस्र। ये महज पत्थर न थे, ये नजरिया बन चुके थे। कोई इनकलाब नहीं हुआ, कोई ऐलान नहीं हुआ। लोग अब भी अल्लाह का नाम लेते थे, मगर दिल बुतों के सामने झुक चुके थे। ये सबसे खतरनाक मरहला होता है जब बातिल हक के लिबास में आता है। इसी माहौल में अल्लाह ने एक शख्स को चुना, नूह अलैहिस्सलाम, न बादशाह न सरदार, इसी कौम का फर्द। अल्लाह ने फरमाया, अपनी कौम को खबरदार करो इससे पहले कि उन पर दर्दनाक अजाब आए। नूह अलैहिस्सलाम खड़े हुए, उन्होंने ऐलान किया, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। ये अल्फाज सादा थे मगर निज़ाम के खिलाफ थे। कौम के सरदार खड़े हुए, उन्होंने कहा, हम तुम्हें अपने जैसा इंसान देखते हैं, तुम में क्या खास बात है। ये पहला इतराज था। उन्होंने मजीद कहा, तुम्हारे पीछे तो सिर्फ कम दर्जे के लोग चल रहे हैं, यानी तबकाती निज़ाम खतरे में था। नूह ने जवाब दिया, मैं तुमसे माल नहीं मांगता, मेरा अज्र अल्लाह के पास है। ये खालिस दावत थी। नूह अलैहिस्सलाम ने खुफिया भी बुलाया, आलानिया भी बुलाया, घरों में भी गए, मजलिसों में भी। उन्होंने कहा, अल्लाह से मग़फ़िरत मांगो, वो तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा, माल और औलाद देगा। यानी उन्होंने दुनियावी फायदा भी समझाया। मगर कौम, उन्होंने कानों में उंगलियां डाल ली, कपड़े ओढ़ लिए और तकब्बुर किया। कुरान कहता है, मेरी दावत ने उन्हें भागने के सिवा कुछ न बढ़ाया। ये दावत एक दिन की न थी, ये एक साल की न थी, ये 950 साल की थी। सोचिए, एक नस्ल आती है, इनकार करती है, मर जाती है। दूसरी नस्ल आती है, इनकार करती है, मर जाती है। तीसरी नस्ल आती है, पहले से ज्यादा सख्त। मगर नूह अलैहिस्सलाम नहीं रुके। आखिरकार नूह अलैहिस्सलाम ने देखा, ईमान लाने वाले वही हैं जो ला चुके हैं। नई नस्लें जिद में बढ़ रही हैं। यहां से कहानी अगले मरहले में दाखिल होगी, मगर वो अगला मरहला अभी शुरू नहीं हुआ। एक नबी खड़ा है, 950 साल गुजर चुके हैं, कौम हंस रही है और आसमान खामोश है। मगर ज्यादा देर नहीं, जल्द ही एक हुक्म आएगा, कश्ती बनाओ, मगर दरिया के किनारे नहीं, सहरा के बीच। और लोग हंसेंगे, मगर उन्हें मालूम नहीं होगा कि आसमान ने दरवाजे खोलने हैं, दरवाजे खोलने हैं। अगर आपको 1 साल तक कोई ना सुने, क्या आप बोलते रहेंगे?
اگر 10 سال تک لوگ آپ پر ہنسیں کیا آپ ثابت قدم رہیں گے؟ اگر 100 سال گزر جائیں تو کیا امید باقی رہے گی؟ ایک نبی تھا جس نے 950 سال تک ایک ہی پیغام دہرایا، اللہ کی عبادت کرو۔ حضرت نوح نے اپنی دعوت کو ایک طریقے تک محدود نہیں رکھا۔ وہ دن میں بھی بلاتے تھے، رات میں بھی۔ وہ مجمع میں بھی بولتے تھے، تنہائی میں بھی سمجھاتے تھے۔ قرآن ہمیں ان کے الفاظ میں سناتا ہے، دروازے کھولنے ہیں۔ اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کو رات دن بلایا۔ وہ دروازوں پر جاتے، لوگوں کو روک کر سمجھاتے، خاندانی مجلسوں میں بیٹھتے۔ وہ صرف واعظ نہ تھے، وہ مسلسل سمجھانے والے تھے۔ مگر قوم نے کیا کیا؟ قرآن کہتا ہے وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے۔ یہ صرف علامتی بات نہیں، یہ نفسیاتی رد عمل ہے۔ جب انسان سچ سننا نہیں چاہتا تو وہ کان بند کر لیتا ہے۔ وہ کہتے ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طریقے پر پایا ہے۔ یہ جملہ خطرناک ہے کیونکہ یہ سوچ کو روک دیتا ہے۔ قوم کے بڑے لوگ الگ بیٹھ کر منصوبہ بناتے۔ انہوں نے عوام سے کہا، اپنے معبودوں کو ہرگز نہ چھوڑنا۔ یہ اعلان کھلا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اگر توحید قبول ہو گئی تو ان کی مذہبی برتری ختم ہو جائے گی۔ وہ طبقاتی طاقت کھو بیٹھیں گے۔ یہاں دعوت عقیدے سے نکل کر سیاسی خطرہ بن چکی تھی۔ نوح کے پیچھے کون تھے؟ غریب لوگ، کمزور لوگ، سماجی طور پر کم حیثیت والے لوگ۔ سرداروں نے طنز کیا، ہم تمہارے پیچھے ان لوگوں کو دیکھتے ہیں جو سب سے کم درجے کے ہیں۔ یہ طبقاتی تکبر تھا۔ انہوں نے شرط رکھی، اگر تم چاہتے ہو کہ ہم ایمان لائیں تو ان کمزوروں کو اپنے پاس سے ہٹا دو۔ یہ بڑا امتحان تھا۔ نوح اگر چاہتے تو کمپرومائز کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے کہا میں ایمان والوں کو نہیں نکال سکتا۔ یہ اصول تھا۔ دعوت طاقتوروں کے لیے نہیں، حق کے لیے تھی۔ سال گزرتے گئے، نسلیں بدلتی گئیں۔ ایک نسل ایمان نہ لاتی، مر جاتی۔ دوسری نسل آتی، پہلی سے زیادہ سخت۔ یہ وہ مرحلہ تھا جہاں نوح نے دیکھا کہ شرک اب روایت بن چکا ہے۔ اب یہ صرف چند بت نہیں، یہ تہذیب ہے۔ 950 سال، ہر صبح ایک امید، ہر شام ایک انکار، ہر سال نئی نسل کو سمجھانا، پھر ان کا مذاق سننا۔ کبھی کبھی دل میں سوال آیا ہوگا، کیا یہ سنیں گے؟ مگر وہی کا یقین انہیں تھامے رکھتا تھا۔ ایک دن نوح کو احساس ہوا، اب ایمان وہی لائیں گے جو لا چکے ہیں۔ قوم کی ضد مکمل ہو چکی تھی۔ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے میرے رب، میں مغلوب ہو چکا ہوں، بس مدد فرما۔ یہ کمزوری نہیں تھی، یہ اعلان تھا کہ انسانی کوشش اپنی حد تک پہنچ چکی ہے۔ 950 سال ختم ہونے کو تھے۔ قوم ہنس رہی تھی، سردار مطمئن تھے، بت قائم تھے، مگر آسمان فیصلہ کر چکا تھا۔ اب دعوت ختم ہونے والی ہے، اب حکم آنے والا ہے، ایسا حکم جس پر پوری قوم ہنسے گی، مگر وہ ہنسی زیادہ دیر نہیں رہے گی۔ اللہ نے فرمایا، ہماری نگرانی میں کشتی بناؤ، صحرا میں، اور لوگ کہیں گے نوح دیوانے ہو گئے ہیں، نوح دیوانے ہو گئے ہیں، نوح دیوانے ہو گئے ہیں۔ You are watching قصاص الأنبياء official.